بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللہ رب العالمین ارحم الراحمین ہیں. انہوں نے ہم ناکاروں پر رحم فرمانے کے لیے لاتعداد اور انگنت صورتیں بنا رکھی. ہم نالائق ان کے نافرمان وہ ہمارے خالق مالک بجائے عام طور پر فوری سزا دینے کے اپنی رحمت کے پانے کے لیے آسان سہل اور ہر کسو ناقص کے لیے میسر صورتیں بنا رکھی. آج کے سبق میں اللہ مالک کی توفیق سے ایسی ہی ایک صورت جس کا کرنا آسان اور فائدہ بہت ہی زیادہ ہے، اس کے بارے میں صرف ایک حدیث اللہ کی توفیق سے لے کے جاتے ہیں. امام ترمذی رحمہ اللہ نے امیر المومنین علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من مسلم، کوئی مسلمان نہیں، خان صاحب چودھری صاحب، سرمایہ دار غریب، پڑھا لکھا ان پڑھ، شہری دیہاتی، سب شامل. ما من مسلم، کوئی مسلمان نہیں، یعود مسلمہ، کسی مسلمان کی عیادت کرے. عیادت کرنے والے کے لیے ایک شرط ہے مسلمان، اور جس کی کرنا ہے اس ثواب کے پانے کے لیے اس میں کتنی شرطیں ہمارے ساتھ؟ ایک، عالم ہو کوئی ضروری نہیں، غریب ہو کوئی ضروری نہیں، پہچان والا ہو کوئی ضروری نہیں، کوئی مسلمان. ایک ایک بات پہ نور کیجیے، آسان سہل اور میسر بات. کوئی مسلمان نہیں جو کسی مسلمان کی عیادت، ما من مسلم یعود مسلما غدوۃ، کوئی مسلمان نہیں جو کسی مسلمان کی عادت دن کے پہلے پہر میں کرتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ الا صلی علیہ 70,000 ملک، اس پر 70,000 فرشتے، سب لوگوں کتنے کیا کرتے ہیں؟ اس پر درود پڑھتے. اللہ جانے مجھ ناکارے اور آپ پر فرشتے کا ایک دفعہ درود پڑھنا پوری دنیا اور اس کے ساز و سامان سے زیادہ کی. اور یہ 70,000 فرشتے کتنی دفعہ درود پڑھتے ہیں؟ فرمایا حتی یمسی، شام تک کسی مسلمان پر جو کسی مسلمان کی عادت کرتا ہے، شام تک 70,000 فرشتے اس پر درود پڑھتے ہیں. وَإِنْ عَادَ عَشِيَّةً، اور نہیں عادت کرتا
पिछले बार अब इयादत के लिए चला गया, इल्ला सल्ला अलैहि सबूना अल्फ मलक हत्ता युस्बिहा, मगर सुबह तक 70,000 फरिश्ते उस पर दुरूद पढ़ते रहे। अल्लाह के लिए फज़्ल इलाही और आप सब जवाब दें, ये काम करना मुमकिन है या नामुमकिन? बोलिए, आसान है या बहुत कठिन है? कितनी दौलत देनी पड़ती है, कौन सी डिग्री लेना पड़ती है एक मुसलमान, और जिसकी इबादत करना है वो क्या हो? सुभान अल्लाह। मिर्जा साहब आसानी है कि, और आपको पता है फरिश्तों का दुरूद क्या है? फरिश्ते अल्लाह से अर्ज करते हैं इसके गुनाहों को मुआफ कर। फरिश्तों का दुरूद, जिन पर दुरूद पढ़ते हैं उनके लिए मुआफी होता है कि या अल्लाह इनको मुआफ कर दे, इस्तिग़फ़ार होता है। और उनके लिए दुआएं करते हैं, और सब जानते हैं इंशाअल्लाह कि फरिश्ते किसी के लिए दुआ, किसी के लिए अल्लाह से उसके गुनाहों की मुआफी अपनी मर्जी से नहीं मांगते। अल्लाह की इजाजत आई, हुक्म आया, उन्होंने कहा या अल्लाह इसके गुनाहों को माफ कर। उन्होंने उनके लिए दुआ कर दी। अब अल्लाह के हुक्म से अल्लाह से किसी के लिए दुआ करें, उसके गुनाह की मुआफी मांगें तो मुआफ किया जाएगा कि नहीं? जोर से बोलो, इंशाअल्लाह किया जाएगा। बस नहीं, वकान लहू खरीफुन फिल जन्ना, मुसलमान की आदत करने वाला ये मुसलमान, उसी के लिए जन्नत में एक बाग होता है। एक फायदा, सुबह का इयादत करने वाला शाम तक फरिश्ते दुरूद पढ़ें, पिछले पहर इयादत करने वाला सुबह तक फरिश्ते दुरूद पढ़ें। और दूसरा फायदा कि इस इयादत की वजह से अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में एक बाग। यहां थोड़ी सी तंबीह ताकि फायदा अल्लाह के फजल से हासिल कर पाएं। जब भी किसी की आदत के लिए जाएं, अल्लाह की रिदा की, दिखावे के लिए जाएं, ना जाना अच्छा। नाम लिखवाने के लिए जाएं, ना जाना अच्छा, वक्त जाया न करें। नंबर 2, जाके मरीज और उसके कुंबे के लिए आजाब का सबब न बन जाए, उठने का नाम ही न ले। जब तक अच्छी तरह दावत न हो जाए, ये मरीज को कब्रिस्तान पहुंचाने के लिए आए या इयादत करने के लिए आए? अल्लाह के लिए अगर इस तरह जाना है तो ना जाए। नंबर 3, मरीज के घर जाएं तो वहां इंटेलिजेंस के नुमाइंदे बन के न जाएं कि घर का जायजा लेना, कभी इधर कभी उधर देखियो। और घर वाले अंधे हैं, उनके दिल पे क्या गुजरती है कि ये हमारे मरीज की आदत करने आया, ये तलाशी लेने आया। एक और बात, ज्यादा देर न बचे। घर वालों पे जो मुसीबत आई है मरीज की सूरत में, अल्लाह की मदद करे। अब वो मरीज को सामने या इस बदबख्त को जो इयादत के नाम पर आया तो है लेकिन इनके आजाब बन चुका है, इस किस्से जान ये न करें। आए, इयादत करें, चलते बने। और इस बारे में कई बातें, आखिरी बात
اچھے الفاظ بولے، سنت سے ثابت دعائیں کرے اس کی شفا کے لیے، اس کے حوصلے کو بڑھانے کے لیے، اور اگر نہیں آتی تو جس زبان میں آتی ہیں وہ اس زبان سے بول کے فوراً نکلے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے مجھے آپ کو یہ نیکی کمانے کی زیادہ سے زیادہ توفیق دے، اور ہمارا عیادت کرنا لوگوں کے لیے عذاب نہ بن جائے، حوصلہ دینے کے لیے، دعائیں کرنے کے لیے اور خیر کی بات کرنے کا سبب بن جائے۔ اللہ پاک تمام کائنات کے مسلمان مریضوں کو شفا دے، اللہ تمام مریضوں کو شفا دے۔